सबका शुक्रगुजार हूँ, ख़ास तौर पे प्रेस क्लब ऑफ पाकिस्तान जो उन्होंने मुझे मौका दिया। अगर मेरी आवाज़ नहीं पहुँच रही तो बताएं, मैं थोड़ा ऊंची बोलूँगा। और मैं 5 मिनट मुझे दिए गए, मैं 5 मिनट में इसको क्लोज करूँगा, लिहाजा मैं जहाँ से भी शुरू करूँ प्लीज़ ज़रा सुने। तो अर्ज़ ये है कि मिनॉरिटी का रोल जो है, हम कहीं ना कहीं कभी ना कभी हम सारे मिनॉरिटी थे। आज हम पाकिस्तान में मिनॉरिटी हैं, कल आप इंडिया में मिनॉरिटी थे। 1906 में मुस्लिम लीग का आगाज़ हुआ, 1885 में कांग्रेस बनी थी, इंडियन नेशनल कांग्रेस। और कांग्रेस और मुसलमानों का जब आपस में बात नहीं बनी तो 1906 में उन्होंने नवाब सलीमुल्लाह के घर ढाका में जो है वो मुस्लिम लीग का आगाज़ किया। 3 पॉइंट थे, अगराज़ व मकासद, ये बड़े दिलचस्प हैं, सुनने वाले हैं और ये सब कुछ इंटरनेट पे मौजूद है, ज़रा गौर से सुने, इसमें देखेंगे वो क्या है। पहला जनाब जो था वो ये मुसलमानों में बरतानवी राज से वफादारी के जज्बात का फ़रोग़। जनाब ये बड़ी सोचने वाली बात है। और मुसलमानों में बरतानवी राज से वफादारी का फ़रोग़ जिस दिन 1906 में जब मुस्लिम लीग बनी है। अच्छा, दूसरा ये था, ये बड़ी अच्छी बात है, मुसलमानों के सियासी हकूक़ और मफादात का तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की। तीसरी बड़ी अहम बात है, तीसरा नुक्ता ये है कि मुख्तलिफ मज़ाहब के दरमियान मुनाफरत की रोकथाम। ये चलना चाहिए था, देखते हैं आगे चला कि नहीं। अब मुस्लिम लीग ने जब पाकिस्तान की मूवमेंट चलाई तो जिन लोगों ने इनका साथ दिया मैं मुख्तसरन बताता हूँ। उनमें ये मैं नाम लिखे, मैं लियाकत अली खान साहब हैं, नवाब इस्माइल खान यूपी से, इफ्तिखार हुसैन ममदोड़, मियाँ मुमताज़ दौलताना, राजा गंजफर अली पंजाब से, हाजी गुलाम हारून, गुलाम हुसैन हदायतुल्लाह, अयूब कोड़ो, काजी मोहम्मद ईसा, जाफ़र जमाली, इस्तरार खान, अब्दुल कयूम, पीर मांगी शरीफ साहब, ख्वाजा नाज़मुद्दीन सोहरवर्दी साहब। अच्छा, इसमें जो दूसरी बात है, और भी नाम है, लेकिन इसमें कुछ ऐसे लोग भी थे, ऐसे मुस्लिम हजरात भी थे जिन्होंने पाकिस्तान की कायदे आज़म की मुखालफत की। उनमें आप देखें मौलाना शबीर अहमद उस्मानी, ये जमीयत उलमाए इस्लाम से थे। मौलाना नहीं, सॉरी ये नहीं आ गया, हाँ ये तो फेवर में थे, जो जिन्होंने पाकिस्तान के क़याम पाकिस्तान की मुखालफत की। उनमें मुफ्ती सरफहरिस्त मौलाना अबुल कलाम आज़ाद सब जानते हैं। जमीयत उलमाए हिंद का एक बहुत बड़ा हिस्सा, उसमें उलमाए कराम थे, इनकी क़यादत जो कर रहे थे मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह साहब, मौलाना हुसैन अहमद मदनी ये शामिल है। और मजलिस अहरात के अताउल्लाह शाह बुखारी साहब, चौधरी अफजल दीन, इन्होंने पाकिस्तान के बनने की मुखालफत की, कांग्रेस का साथ दिया, वजह कुछ भी हो लेकिन मुखालफत की। खान अब्दुल गफ्फार खान, सरहदी गांधी जिन्हें कहा जाता है, पाकिस्तान के सख्त मुखालफ थे। खाकसार तहरीक के अल्लामा अनायतुल्लाह मशरकी, मौलाना मदूदी साहब, और पंजाब की यूनियनिस्ट पार्टी इनकी मुखालफ थी। अब सिख अभी पाकिस्तान में ये शायद 50,000 है, इससे भी कम है टोटल इनकी आबादी। उस वक़्त ये बहुत ताकतवर लोग थे, पंजाब की सारी ज़मीनें इनके पास थी। इनके रहनुमा थे मास्टर तारा सिंह, ठीक है। कायदे आज़म ने उन्हें कहा कि मास्टर साहब आप पाकिस्तान की फेवर करें, पाकिस्तान के अंदर हम आपकी एक आज़ाद रियासत बना देंगे आपको। उन्होंने इनकार किया, उन्होंने कहा हम नहीं बनाते। ये वो तारा सिंह हैं जिन्होंने पंजाब असम्बली की सीढ़ियों पे खड़े होके कृपान लहराते हुए कहा था जो मांगेगा पाकिस्तान उसको मिलेगा कब्रिस्तान। और उस वक़्त एक खुदा का बंदा SP सिंघा जो स्पीकर थे पंजाब मुत्तहिदा पंजाब असम्बली के, उन्होंने कहा कि सीने पे गोली खाएंगे पाकिस्तान बनाएंगे। ये वहाँ पे झगड़ा हुआ इनका आपस में, सिखों का और इन लोगों का, मसीहों का साथ, और इनके जो हमायती मुसलमान थे वो भी थे। तो ये इसके आगे चले जनाब, सिखों ने इनकार कर दिया और कांग्रेस की हमायत का ऐलान किया। अच्छा, इसके बाद हम देखते हैं कि जो जिन मसीहों ने पाकिस्तान का और कायदे आज़म का, अब मैं वो मिनॉरिटी के रोल की तरफ आ रहा हूँ, सब ने इनकार कर दिया। सर आपके मुसलमान उलमाए कराम ने पाकिस्तान की मुखालफत की, सिखों ने पाकिस्तान की मुखालफत की, हिंदुओं ने पाकिस्तान की मुखालफत की, और 5 लाख थे सिर्फ मसीही
جن کے سربراہ تھے ایس پی سنگھا جو آلریڈی پہلے سے اسپیکر تھے پنجاب اسمبلی کے، ان کے ساتھ تھی سی اے گبن اور ماسٹر فضل اللہ، یہ 3 بندے جو ہیں یہ ممبر تھے پارلیمنٹ کے. انہوں نے کہا کہ جی ہم پاکستان کے ساتھ ہیں. انہوں نے لائل پور میں اور پھر انہوں نے پنجاب یونیورسٹی میں پنجاب یونیورسٹی میں اور لاہور میں انہوں نے قائد اعظم کو استقبالیے دیے، وہاں پہ حمایت کا اعلان کیا. قائد اعظم نے کہ یہ الفاظ لاہور میں تھے کہ ہم آپ کے شکر گزار ہیں، ہم یہ بات کبھی نہیں بھولیں گے. ٹھیک ہے کہ ہندو دلت قوم سے مشرقی پاکستان سے جوگندر ناتھ منڈل، انہوں نے پاکستان کا ساتھ دیا جب تک قائد اعظم حیات رہے. یہ پہلے پاکستان کے وزیر قانون تھے. اور اس کے بعد جناب میں ان کا ایک اور قوم تھی، اس کا نام نہیں میں لیتا. تو اب دیکھتے ہیں کہ مسیحیوں نے جو 5 لاکھ تھے، جب سکھ اپنی زمینیں چھوڑ کے بھاگ رہے تھے تو جو مسیحی تھے جناب، ان کو یہ 2.5-3 لاکھ کے قریب آبادی تھی جو پنجاب کی زمینوں پہ کاشتکاری کرتے تھے، سکھوں کی زمینوں پہ. جی ان سے وعدہ کیا گیا کہ سکھ جائیں گے تو یہ زمینیں ان میں سے کچھ حصہ ہم تم کو دے دیں گے. لیکن لیاقت علی خان صاحب نے کرنال سے اپنے ووٹر منگوا کے، جنہیں رانگڑیا راؤ کہتے ہیں، وہ جناب ان کو زمینیں بانٹ دی. یہ 3 لاکھ بندے آ کے پنجاب میں دربدر ہو گئے، ان کو جھاڑو تھما دیا گیا اور آج وہ چوڑے ہیں، وہ پہلے نہیں تھے. یہ اقلیتوں کا رول ہے اور اقلیتوں کے ساتھ کیے گئے وعدے ہیں یہ. اس کے بعد پاکستان حیات تھے، زندہ تھے. ایس پی سنگھا کو 1948 میں ان کے خلاف قرارداد پیش کی گئی، انہوں نے ریزائن کر دیا اور انہوں نے آخری تقریر میں کہا کہ یہ میری خدمات کا یہ صلہ ہے، مجھے پہلے بتا دیتے، اس طرح تو ذلیل نہ کرتے، میں پہلے ریزائن جو کرتے. کیا ٹائم ہو گیا؟ بس میں اس کو کلوز کرنے لگا ہوں. اور پاکستان بننے کے بعد جناب آپ دیکھ لیں، ہمیں شہباز بھٹی شہید نے، بیٹھے ہیں ان کے ساتھی یہاں پہ سلیم کوکر صاحب بھی، انہوں نے ہمیں 5% کوٹا لے کے دیا. انہوں نے 11 اگست کا جو ہے یہ اقلیتوں کا دن منظور کروایا، بڑی خوشی تھی. ٹھیک ہے جناب، آپ دیکھیں اگست کے مہینے میں کیا ہوتا ہے. 11 اگست اقلیتوں کا دن ہے، 14 اگست یوم پاکستان ہے، اور 16 اگست 2 سال ہو گئے جناب جڑاوالا میں 28 چرچز جلائے گئے اور پوری آبادیوں کو، سینکڑوں کی تعداد میں گھروں کو جلا دیا گیا. اور آپ کو میں مبارکباد دیتا ہوں، ریکارڈ بنانے میں ہم بہت آگے ہیں جناب. یہ ورلڈ ریکارڈ ہے 28 چرچز ایک دن میں جلانا، اور یہ آپ چاہیں تو اس کو گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں بھیج سکتے ہیں کہ یہ ہمارا ریکارڈ ہے. ہم نے اپنی اقلیتوں کے 28 چرچز ایک دن میں جلا دیے. اور اس کے بعد وہاں پہ چیف جسٹس صاحب آئے، وہاں پہ جناب آرمی کے آفیسرز آئے، وہاں پہ وزیر اعظم دنیا جہان کے لوگ آئے. انہوں نے کہا جی ہم سزائیں دیں گے مجرموں کو. ویڈیو موجود تھی، لوگ پکڑے گئے، سب کچھ ہوا. 4-5 ماہ کے بعد انہیں عدم ثبوت کی بنا پر باعزت بری کر دی گیا. یہ اقلیتوں کے ساتھ جو ہے یہ سلوک ہو رہا ہے. اور اس کے بعد جناب ابھی آبادی کی بات ہو رہی ہے، سلیم صاحب جانتے ہوں گے جناب، ہمارے جو مسیحی ہیں یہ اکثریت مائنورٹیز میں سے سب سے آبادی ان کی زیادہ تھی. ہمارے 11 لاکھ ووٹ کم کر کے ہندوؤں کے کھاتے میں ڈال کے ان کو پہلے نمبر پہ لے کے آئے. یہ وہ ہندو جنہوں نے آپ کو پاکستان سے، انڈیا سے نکالا تھا، جن کی وجہ سے آپ لوگوں نے علیحدہ ملک لیا تھا، اب ان کو جناب آگے لے کے آیا جا رہا ہے. مسیحیوں کی آبادی کم کر دی گئی ہے. سکھ 5000 ہیں پنجاب میں، اور ہماری جو آبادی ہے وہ تقریباً 35-40 لاکھ کے قریب ہے، جو زیادہ تر پنجاب میں رہتی ہے. وہاں رمیش سنگھ اروڑا نام کا ایک بندہ جناب، اس کو پنجاب کا منورٹی کا 5000 ووٹ کے، ٹوٹل آبادی ان کی 5000 ہے پنجاب میں، اور اس کو وزارت دی گئی ہے، اقلیتی امور کی وزارت دی گئی ہے. اچھا، ہمارے 35-36 لاکھ ووٹ پنجاب میں ہیں زیادہ تر، لیکن سندھ سے کھیل داس کوستانی صاحب ہیں کوئی، ان کو جناب مرکزی وزیر بنایا گیا اقلیتی امور کا.
تو سر یہ حالات ہے. میں اس کو شارٹ کرتا ہوں کیونکہ میرا خیال جو ہے تو دل کی بات یہی ہے کہ ہماری طرف انگلی کر کے بتائیں کہ ہم نے آج تک پاکستان سے کبھی غداری کی ہے. جتنے انشاءاللہ غدار نکلیں گے وہ آپ میں سے ہوں گے.